यस्सु के नहायत ही खूबसूरत बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। तो एक बार फिर आपसे मुखातब खुदा का खादम मखदूम रहमल मसीह। तो आज एक नए टॉपिक के साथ आज हम खुदा के कलाम से फिर से सीखेंगे एक नए टॉपिक के मतलब। तो आज का हमारा टॉपिक है आसमानी जंग और नूरानी औरत। तो इस पर एक बहन ने वीडियो बनाई थी और उन्होंने जवाब मांगा था, ये कौन सी नूरानी औरत है जो आफताब को ओढ़े हुए है। जी हाँ, हम मुकद्दस आरिफ यूहन्ना के मकाशवे से आज खुदा के कलाम से सीखेंगे। उसका 12 बाब और पहली आयत से हम खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे और आज सीखेंगे आसमानी जंग और नूरानी औरत के मतलब हमारा टॉपिक है। तो ये नूरानी औरत है कौन? तो आइए मेरे साथ हवाला जा निकालें। पहली आयत से पढ़ेंगे। फिर आसमान पर एक बड़ा निशान दिखाई दिया, यानी एक औरत नजर आई जो आफताब को ओढ़े हुए थी और चांद उसके पांव के नीचे था और 12 सितारों वाला ताज उसके सर पर था। आमीन। खुदा के पाक कलाम पढ़े और सुनिए पर खुदावंद की खास बरकत हो। ये कौन है? ये एक नूरानी औरत है। तो ये क्या है? आफताब को ओढ़े हुए है, चांद इसके पांव के नीचे है और 12 सितारों वाला जो ताज है ये इसके सर पर है। तो सोमरे चीजों, जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया में 2 कलीसियां हैं। दुनिया में क्या है? 2 कलीसियां हैं। एक बियाबान की कलीसिया और दूसरी जो मसीह के खून से बचाए हुए लोग हैं और जो फजल के हाथ के नीचे रहते हैं। फजल वाली कुंवारी है और पाक कहलाती है। इसलिए कि खुदावंद यस्सु ने उनको जान देकर खरीद लिया है। तो अगर हम देखें इसके मुतालिक हवाला जात मुकद्दस पौलुस रसूल का खत रोमियो के नाम 11 बाब और उसकी 12 आयत से हम खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे। जब नजर का पहला पेड़ा पाक ठहरा तो सारा गूंदा हुआ आटा भी पाक है, और जब जड़ पाक है तो डालियां भी ऐसी ही हैं, और बियाबान वाली कलीसिया औरत कहलाती है। तो ये बियाबान वाली कलीसिया कौन है? आगे जान के इसके मतलब भी सीखेंगे। एक तो कलीसिया वो है जो फजल के नीचे है, मसीह यस्सु के खून से जो खरीदे हुए लोग हैं, आप और मैं हूं। और ये बियाबान वाली कलीसिया कौन है? इसके मतलब भी आगे जाके हम जरूर सीखेंगे खुदा के कलाम ही से। तो बियाबान वाली औरत क्या है? एक कलीसिया औरत कहलाती है, और जो कुंवारी कलीसिया है उसके लिए गजलात की किताब में ऐसे आया है। मुकद्दस जो दाऊद के बेटे मुकद्दस सुलेमान ने इस गजलात की किताब को लिखा है। तो 2 बाब की 2 आयत में लिखा है, जैसी सोसन झाड़ियों में वैसी मेरी महबूबा कुंवारियों में है। आमीन। तो सोसन के मतलब आप जानते हैं, सोसन सरसों के फूल आप देखते हैं। गांव में जब जाएं तो सरसों के फूल बहुत खूबसूरत खिले खिले नजर आते हैं। तो वो जब यहाँ बात हो रही है कि जैसी सोसन झाड़ियों में वैसी मेरी महबूबा कुंवारियों में है, क्योंकि वो इसलिए यानी इसका गुजर दुखों में है। बहुत सारे हमें दुख उठाने पड़ते हैं, इसका जो गुजर है दुखों में है। लेकिन बियाबान की कलीसिया ने अपने खुदावंद को छोड़ दिया और वो औरों के पीछे चली गई। और ये औरत वो ही है जो ऊपर नजर आती है आफताब को ओढ़े हुए। बेवफाई के सबब से अब तक ये औरत मार खा रही है, और इसके लिए खुदावंद ने होसिया की किताब में कहा है। मुकद्दस होसिया नबी का सहीफा है और उसके 2 बाब की 2 आयत में कुछ इस तरह मरकूम है, अपनी माँ से हुज्जत करो, क्योंकि ना वो मेरी बीवी है और ना मैं उसका शौहर हूँ, कि वो अपनी बदकारी अपने सामने से और अपनी जिनाकारी अपने पस्तानों से दूर करे। ऐसा ना हो कि मैं उसे बेपर्दा करूं और इस तरह डाल दूं जिस तरह वो अपनी पैदाइश के दिन थी।
اس کو بیابان اور خشک زمین کی مانند بنا کر پیاس سے مار ڈالوں، اسی لیے یہ عورت اسرائیل کے لوگ ہیں۔ آمین۔ ہم نے کہا تھا کہ آگے جا کے ہم دیکھیں گے یہ بیابان والی عورت کون ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ اسرائیل کے لوگ ہیں جو مصر سے یعنی گناہ کے گھر سے خداوند خدا ان کو نکال لایا تھا، اور ان لوگوں نے خداوند کی اس بڑی قدرت کو چھوڑ دیا جس سے ان لوگوں کو خدا نے آسمانی روٹی کھلائی اور روحانی پانی پلایا، اور یہ پانی اس چٹان سے تھا جو اس کے ساتھ ساتھ چلتی تھی، اور وہ چٹان مسیح تھا۔ مسیح یسوع کے ساتھ ساتھ چلتا ہے، انہیں بھی مسیح یسوع بچا کر لایا ہے، جیسے آج مسیح یسوع نے ہمیں اپنے خون سے خریدا ہے۔ تو وہ چٹان کون تھی؟ مسیح یسوع تھا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ لوگ خداوند مسیح کو قبول کریں گے، اور خداوند یسوع ان کی اوڑھنی ہوگا، کیونکہ خداوند یسوع آفتاب صادق ہے۔ پہلے ان لوگوں نے یہوہ خدا کو بیابان میں اڑا ہوا تھا، خدا باپ ان کے اوپر بادل میں ہو کر چلتا تھا، اور رات کو آگ کے ستون میں ان کی بدکاری کے سبب سے خدا نے ان کو چھوڑ دیا تھا۔ لیکن اب اپنے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے خون کے وسیلہ سے ان کو بچاتا ہے، اور یہ لوگ خداوند کو قبول کر رہے ہیں، اور خدا ان کو ضرور اوپر اٹھائے گا۔ تو اس کے لیے ہم دیکھیں گے مقدس پولس رسول کا خط ہے رومیو کے نام 11 باب 25 سے 26 آیت تک ہم خدا کے کلام کی تلاوت کریں گے۔ تو یہاں کچھ اس طرح مرقوم ہے، اے بھائیو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے آپ کو عقل مند سمجھ لو، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ تم اس بھید سے ناواقف رہو کہ اسرائیل کا ایک حصہ سخت ہو گیا ہے، اور جب تک غیر قومیں پوری داخل نہ ہوں وہ ایسا ہی رہے گا، اور اس صورت میں اسرائیل نجات پائے گا۔ چنانچہ لکھا ہے کہ چھڑانے والا سیون سے نکلے گا اور بے دین کو یعقوب سے دفع کرے گا۔ بے دینی کو کیا کرے گا؟ یعقوب سے دفع کرے گا۔ چنانچہ لکھا ہے کہ چھڑانے والا کیا ہے؟ سیون سے ہے، سیون سے نکلے گا اور بے دینی کو یعقوب سے دفع کرے گا، اور ان کے ساتھ میرا عہد ہوگا جب میں ان کے گناہوں کو دور کر دوں گا۔ آج ہمارے بہن بھائی کتنے ہیں جو اس بھید کو سمجھتے ہیں تو بھی نجات جب یہ عورت آفتاب کو اوڑھے گی پھر میں نجات پائیں گے، پانے کا موقع نہیں ملے گا کیونکہ دروازہ بند ہو جائے گا۔ چاند ان کے پاؤں کے نیچے ہے۔ چاند کا مطلب ہے جن خادموں کے وسیلہ خداوند کو قبول کریں گے، اس سے آگے یہ لوگ نکل جائیں گے۔ ایمان میں جتنی اس وقت کلیسیاں ہوں گی زمین پر، اسرائیلی لوگ ان سے سبقت لے جائیں گے، اور 12 ستاروں کا تاج جو سر پر ہے یہ اسرائیل کے 12 بیٹے ہیں، اور یہی وہ عورت ہے جو آفتاب کو اوڑھے ہوئے ہے۔ آمین۔ وقت یہاں کم ہے، اس کا دوسرا حصہ ہم پھر پڑھیں گے۔ تو یہ 12 ستارے جو ہیں یہ کیا ہے؟ 12 یعقوب کے بیٹے ہیں۔ آج آپ اس کو بات کی سمجھ لگی، یہ جو 12 ستارے ہیں یہ کیا ہے؟ یعقوب کے اور 12 یعقوب بیٹے ہیں، اور یہی وہ عورت ہے جو آفتاب کو اوڑھے ہوئے ہے۔ آمین۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ تو اس کا یہ پہلا حصہ ہے، تو دوسرا حصہ اس کے بعد لگائیں گے۔ تو آپ میری ویڈیو کو فل واچ کرنا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، تاکہ میری جو کلام سے ہم نئی ویڈیو لے کر آتے ہیں آپ تک پہنچتی رہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔